हाँ मामा नाथसू मुरा मली चिरी कने दामा आवाजी दीदी अदल तमाना रे उड़ूकी उड़ूकी पेजनी कनी हैर दीदी तोरे गया था लगा मापी जनी ना ओह नो अप्लार नहीं था पोसो कर अप्लार ना माँ दल तने दे उड़ूकी उड़ूकी पेजनी हैर लगा दा उड़ूकी होगा ना माशूम होने पेज और जब कम जाके दिम लांचो पीड़ा रोकर दो कना हाँ पीड़ा रे वो सिदल तेरी लांचो कुंजी कना माता वाया माता क्या था कर देगा ना हाँ उलाड़ी रिंग बोलते लोड़ो हाँ तक भाई रिंग दे यार ना खो ना खरे हेलो हेलो लाला तो वो चीज बदमाशान में मुंती री ना सड़े जबल जे किया मको दस वे यार राजे ना नूसो बस ना ना नशम दर्द ले बस खपेस पकावा दे दागा जे ना उस खपेस पकाओ पर एक आसान में जुड़े खराबे ओह नो दस दिसो भी यार خلق پس ہے دے پس ہے دا تمازی سووی چی زن لپا زور جنگو را دے زن لپا زور جنگو نا گوری یا را جی بس آڑے دے تا دا زن لپا اوچ بد ما جو کلا ہے تا تمانیش دا علاقہ دا ما دا آو ازگار نو کنی اس پر بجا گا دو آو مو تمالیم دے شب اوزا شب اوزا شب اوزا شب اوزا شب تختا ایڈا کا پا دے علاقہ کم بیا مندوی نم سیدا آخان دینو دا سکی سیریس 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 सही ना रे चलो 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 सही रे।